पापा करबला यहाँ से कितनी दूर है? इमाम हुसैन का रोज़ा यहाँ से पूरे 9 किलोमीटर दूर है। ये पोल नंबर 1144 है। मैं जूजू करबला करीब आ रही है, मैं बड़े कर्ब में महसूस कर रहा हूँ अपने आप को। आज अपने बाबा को मिस कर रहा हूँ, अपने अब्बू को। परवरदिगार उनकी मग़फ़िरत करे, इन ज़ायरीन ने अल्लाह के सदक़े में उनके दर्जात बुलंद करे। और अजीब सी कैफियत है, मुझे ये लगता है कि ये जितना कारवान ये ज़ायरीन का लम्बे गफ़ीर, ज़मीन इनको फ़ख्र से रास्ता दे रही है। जिस तरह ज़मीन खुद कह रही है कि आओ ए ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मैं तुम्हें रास्ता दे रही हूँ। किसी भी जगह दुनिया में आप चले जाएं, जहाँ इतना बड़ा इज्तिमा हो तो वहाँ बीमारियाँ फूट पड़ती हैं और कमोडिटीज़ अशिया की प्राइसेस हाई हो जाती हैं, डिमांड बढ़ जाती है। यहाँ अगर कोई चाहे तो 10 दिन पूरे वो फ्री रह सकता है, उसको 1 रुपया खर्चने की ज़रूरत नहीं है। उसके रोज़मर्रा की ज़िंदगी मामलात बगैर पैसे के 10 दिन के लिए बड़ी आसानी से गुजर सकते हैं और इज़्ज़त एहतराम के साथ। मेरे महसूसात में है कि ये सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मज़लूम बहन सैयदा ज़ैनब आलिया मखदूमा की दुआ है। वो इन सब ज़ायरीन को दुआ देती हैं जो उसके भाई के कुनबे की शहादत का पुरसा देने चहलुम इमाम हुसैन करने तशरीफ़ ला रहे हैं। रोवेगा याद करके ऐस गम नू ज़माना, असगर दा पानी मंगना, हुरमल दा पिलाना। रास्ते में देखा तो कुछ लोग अली असगर के नाम की मन्नत बढ़ा रहे थे और आप देख सकते हैं कि एक बच्चे को उन्होंने उठा रखा है। मेरी माँ ने मुझे नादे अली पढ़कर दुआ दी है, मेरा बच्चा गुलामे हज़रत अब्बास हो जाए। याद मौला में कदम बढ़ाते हुए पोल नंबर 1176 पे मौक़ब उम्मुल बनीन आ गया। ये मौक़ब शोहरा आफाक मनक़बत गुज़ार नूहा ख़ान जनाब मीर हसन मीर साहब ने ज़ायरीन की खिदमत के लिए कायम कर रखा है। मैं समझता हूँ मीर साहब पर जनाब उम्मुल बनीन की ख़ास निगाह है। मैंने और मुस्लिम रज़ा ने कुछ देर मौक़ब के बाहर ड्यूटी पेश की। ये एक तरह से मीर साहब की खिदमत को खराज तहसीन पेश किया। मौक़ब के अंदर मीर हसन मीर साहब को उनके मौक़ब के लिए पाकिस्तानी बखूर पेश किया और उनकी आँख के हवाले से खैरियत दरियाफ्त की। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। मौजूद है मौक़ब उम्मुल बनीन पोल नंबर 1176 पे मेरे साथ बहुत ही प्यारे हमारे शहजादे ज़ाकिर अहले बैत हैं, नाशिर करबला है, मीर कासिम साहब। सरकार खैरियत से हैं, ठीक ठाक। सबसे पहले तो सारी शिया कौम मुहिब्बान मोहम्मद वाले मोहम्मद आपके बाबा की सेहत तंदुरुस्ती के लिए दुआ गो हैं। अब बाबा का हाल कैसा है, उनकी आँख के मतलब? मौला का बहुत बेहतर है, आप सबकी दुआओं से बहुत बेहतर है। यही मौला के दर पर हैं और ड्यूटी कर रहे हैं साथ साथ, और इंशाल्लाह यही शिफा देंगे, इनके दर पे मौजूद है। आमीन भाईजान, बहुत दुआ गो हैं आपके लिए। भाईजान ये सारा जो माशाल्लाह मौक़ब का नज़्म नस्क है आपके बाबा और आपकी दिन रात मेहनतें हैं इसमें, तो थकते नहीं आप लोग? थकते हैं, लेकिन मौला का इश्क जो है वो मुसलसल जगाए रखता है। मुसलसल खादिमीन है हम लोग, फर्श अज़ा बिछाया हुआ है। मजलिस आपको पता है अभी शुरू होने वाली, पीछे आवाज़ भी चल रही होगी। उसके अलावा सबील चलाना, जो सामने ज़ाहिर के मुंह पे जो खुशी होती है जब हम खिदमत करते हैं, किसी तरह काम आते हैं, इस लायक होते हैं कि हम उनकी खिदमत थोड़ी सी कर सकें या उन्हें हमारी तरफ से थोड़ी सी सुकून मिल सके, ये हमारे लिए काफ़ी है। काम आने का लफ्ज़ बोला, जुमला बोला, 2021 में यहाँ हाजिर है हुआ तो आपके बाबा को मैंने कहा कि तू ना आया गाजी का सबसे हसीन तरीन भंग मीर कासिम साहब ने कहा, तो कहने लगे कि भाई आप दुआ करें काम आ जाए वो मौला के। तो बस गुजारिश ये है कि हमें तू ना आया गाजी का फकत वो वाला हसीन तरीन हमको पानी ना मिले
تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکیزہ چھدے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا مجھ پہ ہے تشے نہ لبی چنایا زندہ و سلامت رہیے سید، زندہ و سلامت. بہت شکریہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. موجود ہے موقف ام البنین کے باہر اور میرے ساتھ ہیں ہمارے شہزادے میر جواد صاحب. یہاں علی مدد. مولانا مدد بھائی کیسے ہیں؟ الحمدللہ. سید اتنی محنت ہے آپ کے بابا کی تربیت اور ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں موقف ام البنین پہ جمع غفیر ہے پاکستانیوں کا، تو کیا محسوس کرتے ہیں جب زائرین آتے ہیں اور آپ ان کی خدمت کرتے ہیں؟ بذات خود آپ بھی اور آپ کے بابا بھی ہم دیکھ رہے ہیں. جی بس فخر ہوتا ہے، تھوڑی سی بس کوشش کر رہے ہیں کہ جتنی خدمت ہو سکے کریں، لیکن اتنی کثیر تعداد کو ایک وقت میں نہیں دیکھا جا سکتا، تو بس یہی کوشش ہے کہ جتنے زائرین کی خدمت کر سکیں اتنی کریں اور بی بی قبول کریں تو اچھی بات ہے. آمین. سید آپ کا اپنا فیوریٹ کلام، کیونکہ ہمارے تو کئی کلام ایسے ہیں جو آپ کے بابا کے اور آپ کے فیوریٹ ہیں، جو آپ بہتر سمجھتے ہیں ایک بند ایک شعر مومنین کو دیا کر. جی بسم اللہ میں پڑھتا ہوں. ہاں صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. حسین مار رہیں گے. بسم اللہ بسم اللہ. ہاں قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے، قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے، بلند جتنا بھی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. ماشاءاللہ سید زندہ و سلامت رہے. آپ کا خانوادہ نہ صرف خاتم زائرین ہے بلکہ یہ لوگ ناشران کربلا بھی ہیں. محمد وعلی محمد کی پناہ میں رہیے. بہت شکریہ سید. اسی اثنا میں علامہ آصف رضالوی سے ملاقات کی اور مجلس اعزاز میں شامل ہوا. جو سوئے کرب و بلا بننے چلا، زوار حسین زوار حسین، پہلے سن حضرت جابر کا مقام، ان کا ہے خلد معلا میں قیام، نعمتیں ہو گئیں سب ان پہ تمام، ان کو بھیجا ہے اماموں نے سلام، سب سے پہلے ہے خطاب ان کو ملا، زوار حسین. عشق میں پہنچ چکے ہیں ہم. مولا کا روزہ یہاں سے قریباً 4 کلومیٹر دور ہے. ابھی امام سجاد علیہ السلام کے نام کی مجلس، اس کی تیاریاں ہیں. مولا کے نام کا چراغ جلانا چاہ رہے ہیں میں اور عمران بھائی، ہمارے دوست شیخ شکیل عباس جنہیں ہم پیار سے چیئرمین بھی کہتے ہیں، سارا راستہ قلم اٹھائے ہوئے، علم غازی عباس اٹھائے ہوئے چلتے آئے الحمدللہ. کربلا کی سرزمین پہ موجود ہیں اس وقت اور مجلس کی تیاریاں. مظلوم کربلا 1298 نمبر پول پہ کھڑے ہیں. یہاں راستے دو نکلتے ہیں، ایک راستہ ہے جو بائی روڈ لوگوں سے لے کے جا رہے ہیں اور یہ جدید بشارت دلاتی ہے کیونکہ یہاں سے پیدل چلنے والے لوگ جایا کرتے ہیں. لیکن میرے مولا نے بنی اسد کو 2 محرم ایک بات کی تھی کہ ظاہر کا خیال رکھنا، 3 دن اس کی پذیرائی کرنا اور اس کو میری دعا دینا. میں اپنے ذاتی زندگی میں 4 مختلف راستوں سے کربلا داخل ہوا ہوں. آپ جہاں سے بھی جائیں جیوگرافیکلی یہ معجزہ ہے، یہ سرزمین کربلا کا کرزم ہے کہ آپ کو سب سے پہلے مولا حسین کے روزے سے پہلے مولا
ابوالفضل عباس ابن امیر المومنین کے روضے کی زیارت ہوتی ہے. یہ پروردگار کی طرف سے ان ہستیوں کا اعزاز ہے. یہ سپہ سالار جو ہیں وہ پہلے نظر آتے ہیں. بسم اللہ, ہم آگے بڑھیں گے. اور بے بشر